अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक सवाल है जो बहुत ही ज़रूरी है, इसका जवाब आप दे देंगे तो बहुत बड़ी मेहरबानी होगी। वो दरअसल हम लोग क्या इंडिया में आजकल जो है जीन्स और लेगीज़ जो होती है घुटने जैसी, उसको पहन के लड़कियां नमाज़ पढ़ रही हैं। तो कुछ उलेमा मना कर रहे हैं कि नहीं होगी नमाज़, और कुछ कह रहे हैं नमाज़ हो जाती है। मुख्तलिफ इख्तिलाफ हो रहे हैं। तो लड़कियों में बड़ा कन्फ्यूज़न है, वही सोच रही हैं कि नमाज़ हो रही है हमारी कि नहीं हो रही है, क्योंकि लेगीज तो वो लोग घर में भी पहन रही हैं, यूज़ कर रही हैं। तो कुछ उलमा कह रहे हैं इसमें गट्टे खुले होते हैं इसलिए नमाज नहीं होती है। कुछ लोग कहते हैं हाँ नमाज होगी, आप पढ़िए। तो मेहरबानी करके इसका जवाब दे दें, क्योंकि ये सवाल बार बार गर्दिश कर रहा है, हर तरफ ये जा रहा है और एक से दूसरे तरफ फैले। इसका जवाब हो जाएगा तो हम ये बात दूसरों तक पहुंचा भी देंगे और आगे हम शेयर करेंगे इसको। ये अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। एक बहुत अहम सवाल आया है कि आजकल हमारे इस्लामी मुआशरे में इस किस्म के कपड़े औरतों ने पहनने शुरू कर दिए हैं कि जो बहुत टाइट और रिवीलिंग क्लोथ्स हैं, जिस्म नुमाया होता है, जिस्म की नुमाइश होती है उसमें। बेशक वो पूरा जिस्म भी ढांपा हो, मगर वो इतने ऐसा बेहुदा लिबास होता है कि उसमें ख़ातून का पूरा फिगर जो है ना, बॉडी का साइज़ और हर चीज़ नुमाया होती है। इस किस्म के कपड़ों में सवाल ये उठता है कि क्या नमाज जायज़ है, नमाज हो जाती है। तो अब देखें, बात ये है, इस पर जो उसूल की बात है ना, वो सारे सुन लें। मर्द औरतें सब के लिए ये बात बराबर है कि मर्दों और औरतों दोनों को इस्लाम में इस किस्म के कपड़े पहनना जिससे उनके प्राइवेट पार्ट्स जिसे कहते हैं ना, जिनसी आज़ा, उनकी शेप, उनकी जसामत वाज़े हो, उनका साइज़, उनका हुजम, उनका वॉल्यूम। मैं उर्दू अंग्रेज़ी के सारे अल्फाज बोल रहा हूँ ताकि सबको बात समझ में आ जाए। इस किस्म के कपड़े जिससे मेरी जो औरा है ना, प्राइवेट पार्ट्स, जो मुझे दिखाना हराम है मर्द को, जो औरत को दिखाना हराम है उसको, ऐसे लिबास सबको मकरूह हैं, सख्त नापसंदीदा है, बल्कि मूजिब गुनाह है। गुनाह होगा, बहुत सख्त अल्लाह की नाराज़गी का बाइस हैं। ये बात तो सारे पहले ज़हन में रखें ना। अब मुसीबत ये है कि जिन्होंने नहीं माननी ये बात, उन्होंने नहीं माननी, चाहे वो बहन है चाहे वो भाई हैं। अब अल्लाह का शुक्र है कि टाइट जीन्स जो मर्दों में चलती थी उसका फ़ैशन मर्दों से तो हो गया ख़त्म। आज से सिर्फ 15 साल पहले की मैं जीन्स अगर देखूं तो यकीन माने, मैं अपनी ज़ाती बात करता हूँ, मगरबी ममालिक में होते हुए जीन्स की पैंट पहनने से मुझे डर लगता था कि ऐसे लगता था कि आपके जिस्म के साथ कुछ चिपका हुआ है और आप नीम बरहना फिर रहे हैं। यकीन माने, अब वो फैशन गया, बदल उल्टा हो गया। अब मर्दों की जीन्स जो है वो आ गई हैं स्ट्रेचेबल, लूज़, कम्फी, इस किस्म की कि उसमें प्राइवेट पार्ट्स इतने वाजे नज़र नहीं आते, अब आना शुरू हो गई हैं। बड़ी बड़ी जो कंपनीज है ना वो बनाती हैं फैशन ना, आपका वही डिसाइड करते हैं ना, सब लोग तो गुलाम हैं इनके, जो वो फैशन चलाएंगे वो चलेगा। उन्हीं लोगों ने अब ख़वातीन का जो लिबास है वो इतना टाइट, इतना बेहुदा निकाला है कि वो लगता है जैसे नौज़ बिल्ला खातून बरहना फिर रही है। तो अब ट्रेंड उलट हो गया, ये ट्रेंड चल रहा है। अब जो हमारी बहनें हैं उनको शौक़ है वो पहनने का, कैसे उनको समझाएं? जिनको हलाल हराम की परवाह ही नहीं है, उनको आप कैसे समझाएंगी ये बात? तो अब हम उनको अगर कह दें कि आपकी नमाज गलत है, तो वो तो पहले ही दीन से दूर है, वो नमाज भी छोड़ देंगी। तो अब इस बात को जहन में रखते हुए ना, मैं अल्हम्दुलिल्लाह उलमा से राब्ते में रहता हूँ, बड़े बड़े किबार उलमा से। वो कहते हैं भाई नमाज आपकी हो जाएगी, ठीक है, मगर अगर आपने नमाज ऐसे पढ़ी ना कि आप फ़र्ज़ करें पब्लिक में कहीं हैं, ऑफिस में किसी जगह नमाज़ पढ़ी है, और नमाज में आपको पता है बेंड होना है, रुकू में जाना है, सजदे में जाना है, पीठ नज़र आएगी, हिप्स नज़र आएंगे, कूले नज़र आएंगे और सब कुछ नज़र आएगा। ऐसी चीज़ों पे जब किसी गैर मर्द की नज़र पड़ेगी तो वो बहन सोच ले कि वो नमाज तो उसकी हो जाएगी, फ़र्ज़ ड्यूटी पूरी हो जाएगी, जैसे जॉब पे जाना है। मगर जॉब पे जाके अगर आपको पे चेक मिलने की बजाय जॉब से आपको फायर कर दिया जाए, नौकरी से ही निकाल दिया जाए, या अजाब हो जाए या सज़ा मिल जाए, तो वो कितनी बुरी बात है। यही मामला है, ड्यूटी आपकी इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी, मगर क्या अल्लाह को ये पसंद आएगा? सोचने की बात हुई है। बस नुक्ता ये जहन में रखें सारे बहन भाई कि मैं जिस लिबास में नमाज पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ, दोनों याद रखें। अगर मैं पब्लिक में ऐसी जगह नमाज पढ़ती हूँ या पढ़ता हूँ
کہ اس پہ لوگوں کی نظر پڑے گی اور کسی میں کے دل میں برا خیال آ سکتا ہے میرے بارے میں، فحاشی کا اس میں ایلیمنٹ ہے، یعنی کہ لیوڈ بیہیویئر، السٹنس جو ہے نا سوسائٹی کی، وہ اس کو پروموشن جاتی ہے، تو دین میری نماز مجھے اور عذاب دے گی۔ تو بس یہ ذہن میں رکھیں کہ جو بہنیں تو فرض کریں گھروں میں انہوں نے ایسے کپڑے پہنے ہوئے ہیں نا، باہر نہیں، گھر میں، تو گھر میں وہاں کوئی نامحرم بھی نہیں ہے، تو وہاں پہ اس نے اگر ایسے نماز پڑھ لی تو انشاءاللہ اس کی نماز ٹھیک ہے۔ مگر اگر اس نے یہی نماز اسی طرح کے کپڑوں میں پبلک میں پڑھی تو اس کی یہ نماز بہت زیادہ موجب گناہ ہے، اس کو گناہ ملے گا، یعنی سزا ہوگی، اور ہو سکتا ہے اللہ بہتر جانتا ہے شاید نماز قبول ہی نہ ہو۔ تو یہ بس نقطہ آپ ذہن میں رکھیں بہن بھائی سارے۔ اب بھائی بھی جو ہیں ان کو آج کل ایک نئی بیماری چلی ہے، ڈھیلی ڈھیلی پینٹیں ہیں، تو وہ جو ہے نا پینٹ اکثر لٹک رہی ہوتی ہے تو اس سے ان کی پیٹھ جو ہے نا وہ نظر آ رہی ہوتی ہے۔ یہ ہماری مسجدوں میں ہم نے خود دیکھا ہے، لوگ آ کے روتے ہیں کہ یار یہ فلاں بندہ ہمارے آگے نماز پڑھ رہا تھا، اللہ کا واسطہ اس کو سمجھاؤ، اگر ہم نے اس کو کہا تو یہ ہمیں تھپڑ مار دے گا، ہم سے لڑ پڑے گا، اس کو سمجھاؤ کہ اپنی کم از کم پیٹھ تو ڈانپ لے، اب ننگا ہو رہا ہے، بتائیں اس کی نماز اب کیا ہم اس کو بتائیں، اس کی پتہ نہیں نماز ہوئی یا نہیں ہوئی، پچھڑے والے کی نماز کا اللہ ہی حافظ ہے، کیا بنا ہوگا اس غریب کا۔ تو یہ ظلم ہے، ظلم، دوسرے لوگوں پہ ظلم آپ کر رہے ہیں ایسے کپڑے پہن کے نمازیں پڑھنا جس سے جسم نمایاں ہو یا جسم ریویل ہو۔ بہن بھائی سارے اس بات کو میری نوٹ کر لیں کہ کپڑے جو بھی ریویلنگ وہ پہنیں گے، اگر پبلک میں نماز لوگوں کی خراب ہوگی یا لوگوں کے دل میں برے خیالات آئیں گے تو آپ کو گناہ بھی ہوگا، فرض پورا ہو جائے گا، باقی اللہ نے معاف کرنا ہے نہیں کرنا یہ اللہ کا اور آپ کا معاملہ ہے۔ میں نے مسئلہ بتا دیا کہ اکیلے میں پڑھ رہے ہیں تو گزارا ہو جائے گا، مگر اگر پبلک میں ریویل ہو رہا ہے، بے شک عورہ کور ہے آپ کی، مگر وہ نہ کور ہونے کے برابر ہے نا۔ اللہ کے نبی نے کہا نہیں ہے کہ قیامت کے قریب وقت آئے گا کہ مرد عورتیں ایسا لباس پہنیں گے جیسے ننگے ہوتے ہیں، بے شک ڈھکے بھی ہوں گے تو ننگے ہوں گے۔ کیوں اس نشانی کو اس لعنت پانے والے لوگوں میں ہم شامل ہیں؟ کیونکہ اللہ کے نبی نے تو کہا کہ ان پہ اللہ کی لعنت ہوگی، فرشتوں کی لعنت ہوگی، تو وہ صحیح حدیثیں اب ہم وہ آپ کو بتا رہے ہیں۔ تو اللہ کرے کہ کوئی کسی کو خوف آ جائے تو وہ ایسا لباس پہنے ہی نہ، جسٹ ڈونٹ ویئر اٹ ٹو بگن ود، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ نے اتنا ہی پہننے کا شوق ہے تو اس کو گھروں میں پہن کے شوق پورا کر لیں، پبلک میں نہ ایسے لباس پہن کے جائیں، ورنہ اس سے بڑا سخت گناہ ہے۔ نماز مسئلے کی حد تک جو ہے نا بڑے علماء کے فتوے، ہمارے عرب علماء جو ہیں انہوں نے کہا ہوا کہ آپ کی نماز تو ڈیوٹی ہے، فرض ہے، ہو جائے گی۔ میں اس لیے لوگوں کو کہتا ہوں، ہماری کئی بہنیں وہ نیل پالش ہے جی ہم نے نماز نہیں پڑھنی، بھائی نماز پڑھو، فرض ہے، اللہ کرے اللہ تمہاری قبول کر لے، پہلے ہی تم دین سے دور ہو، اب تم نے نماز بھی چھوڑ دینی۔ نماز چھوڑنے کا یہ عذر نہ کوئی لے، یہ جو میں مسئلہ بتا رہا ہوں نا، اس مسئلے کی بنیاد پر کوئی بہن یہ نہ کرے کہ اچھا میں نے کپڑے تو ایسے پہننے ہی ہیں، وہ تو میں چھوڑوں گی نہیں، لہٰذا میں نماز چھوڑ دیتی ہوں۔ توبہ توبہ استغفر اللہ، یعنی گناہ در گناہ، ایک تو پہلے ہی گناہ ہو رہا تھا، مکروہ کام تھا، دیکھیں ناپسندیدہ عمل تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سخت ناپسند کیا تو اس لیے مکروہ کا لفظ بولتے ہیں زیادہ علماء۔ ایک تو پہلے ہی میں مکروہ کام کروں، اوپر سے میں گناہ کبیرہ کر لوں کہ نماز ہی چھوڑ دینی، یہ نہیں کرنا۔ تھوڑا سا کوشش کریں، اپنی عادت کو بدلیں، پبلک میں نہ ایسے لباس میں نماز پڑھیں انشاءاللہ، اور پرائیویٹلی بھی نہ پڑھیں تو وہ اور ہی اچھا ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو توفیق دے اور صحیح بات پہ چلنے کی ہمیں استطاعت دے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کوئی دینی پابندی ایسی نہیں لگائی جو ہماری پہنچ سے باہر ہو۔ اللہ نے قرآن میں خود کہا ہے سورہ بقرہ کی آخری آیت میں، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو حد الوسع توفیق دے کہ ہم پوری کوشش کریں شریعت پہ صحیح اور کامل طریقے سے چلیں۔ واللہ اعلم۔